कि माँ को नहीं दे रहा, वो गाली किसी के बाप को नहीं दे रहा, वो गाली अपनी माँ को दे रहा है, वो अपने बाप को दे रहा है। हाँ, शर्त यह है, हदीस के अंदर आता है, जिसको गाली दी जा रही है वो इसको जवाब न दे, खामोश रहे, वो इसको जवाब न दे। हदीस बता रहा हूं, पक्की ठक्की बात है। जो किसी की माँ बाप को गाली देता है, हदीस के अंदर आता है, अगर आगे वाला सब्र करके खामोश हो जाए तो ये सारी गालियां उसके ऊपर वापस आती हैं। तो इसलिए सब्र का हुक्म है, इसलिए सब्र का हुक्म है। देखो, जब तुम सब्र करोगे फिर अल्लाह तुम्हारी तरफ से आएगा, और जब तुम खुद अमल करोगे कि मैं तुझे देख लूंगा, अल्लाह कहता है फिर तू जान, तेरा काम जाने, फिर मैं अल्लाह तेरे साथ नहीं हूं, फिर अल्लाह की मदद। हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया के अंदर अगर मजलूम काफिर होगा, दुनिया के अंदर अगर मजलूम काफिर होगा और वो हक पर होगा, और जालिम मुसलमान होगा और ना हक पे होगा, अल्लाह की मदद उस काफिर के साथ होगी। दुनिया के अंदर, दुनिया की बात कर रहा हूं, हदीस के अंदर आता है, अगर दुनिया के अंदर काफिर हक पर हो और मजलूम हो, मुसलमान जालिम हो और ना हक पे हो, फिर अल्लाह की मदद उसके साथ होगी, काफिर के साथ। आज कुछ हमारे व्यापारी लोग कहते हैं ना, ये जो वाणी है, जो हिंदू लोग होते हैं, इनके पैसे लेकर कहते हैं हम खा जाएंगे, देंगे नहीं, या उनके साथ मामला सही नहीं रखते, काफिर है क्या कर लेगा, कमजोर है क्या कर लेगा। याद रखो, अगर तुम उनके साथ ज्यादती करोगे, अल्लाह की मदद उसके साथ हो, तुम्हारे साथ नहीं होगी, तुम्हारे साथ नहीं होगी। इसी तरह अगर किसी काफिर ने, किसी ईसाई ने, किसी यहूदी ने, किसी गैर मुस्लिम ने अपने नबी से यह सवाल कर दिया कि इस मुसलमान ने मेरी चोरी की, और हमारे नबी ने कह दिया तो तूने उसकी चोरी क्यों की, हम नबी को क्या जवाब देंगे? ये एक समझाने के लिए बात कर रहा हूं मैं। तो इसलिए क़यामत वाले दिन कुछ भी हो सकता है, समझ गए ना। वैसे तो चोर आएगा सारा माल लेकर, उसके कंधे पे होगा, जिसने भैंस चुराई उसके कंधे पे होगी, जिसने माल चुराया उसके कंधे पे होगा, जिसने ऊंट चुराया उसके कंधे पे होगा, जिसने सोना जेवरात चुराया उसके कंधे पे होंगे। आजकल की जदीद चोरी, जिसने मोबाइल उठाए वो उसके कंधे पे होंगे, वो अपनी चोरी के साथ आएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं करती बकरी को उठा के ले आएगा। चोर ने दुनिया के अंदर जो कुछ उठाया होगा किसी का, वो अपने कंधे के ऊपर रख के अल्लाह के सामने हाजिर होगा, और पूरी इंसानियत इसको देखेगी कि ये चोर है, पूरी इंसानियत देखेगी। अब बताओ, ये हम अपने दुश्मन आप हुए कि नहीं हुए? ये चोर किसका नुकसान कर रहा है? अपना कर रहा है कि नहीं कर रहा? ये अपना खुद दुश्मन है, ये अपनी जान का दुश्मन है, ये अपनी जात का दुश्मन है, किसी और का दुश्मन नहीं है, किसी और का दुश्मन नहीं है। वो अपना दुश्मन है, अपनी जात का दुश्मन है, वो अपनी कब्र का दुश्मन है, वो अपने जिस्म का दुश्मन है। तो इसलिए अगर हम नेक अमल करेंगे तो अपनी जात का फायदा करेंगे, हाँ, अपने जिस्म का फायदा करेंगे, अपने गोश्त का फायदा करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अगर किसी ने एक नजायज लुकमा खाया, एक नजायज लुकमा खाया, एक नजायज लुकमा खाया, और वो लुकमा अंदर चला गया, रोटी के उस लुकमे से उसके जिस्म का गोश्त बन गया, तो ये गोश्त हर हाल में जहन्नम में सड़ेगा। वो चाहे जितना भी वली बन जाए, फिर ये हर हाल में जहन्नम में सड़ेगा। तो इसलिए इबादत की पहली शर्त है रिज़्क़ हलाल। इबादत की कबूलियत की पहली शर्त क्या है? रिज़्क़ हलाल। और नमाज के अंदर पहली शर्त क्या है? जिस्म का पाक होना। बताते हैं ना हम, जब शराइत बताते हैं, 13 फराइज़ बताते हैं, उसमें पहली शर्त क्या कहते हैं हम? जिस्म का पाक होना। समझ में आया कि नहीं आया? जन्नत में और इबादत की कबूलियत में शर्त पहली क्या है? रिज़्क़ का पाक होना, रिज़्क़ का पाक होना। अगर रिज़्क़ पाक ना हुआ और इसी तरह जिस्म पाक ना हुआ तो फिर इबादत कबूल नहीं होगी, इबादत कबूल नहीं होगी। तो इसलिए अपने जिस्म को भी पाक रखें, अपने रिज़्क़ को भी पाक रखें। इसके लिए मैंने 4 शर्तें बताई ईमान वाले की, मोमिन के लिए कामयाबी की कौन सी शर्तें अल्लाह ने बताई हैं? वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, फरमाया कि सारे के सारे इंसान खसारे में हैं। अल्लाह फिर कामयाब कौन है? फरमाया इल्लल्लज़ीना आमनू, ईमान वाले कामयाब हैं। ईमान वालों में भी फिर वामिलुस सालिहात, जो नेक बात करते हैं, नेक अमल करते हैं, वो कामयाब हैं। उनमें भी वतवासौ बिल हक़, जो सच्ची बात करता है, झूठ नहीं बोलता। जो झूठ बोलता है वो अपने साथ ज्यादती करता है, जो झूठ बोलता है वो अपने साथ ज्यादती करता है, वो अपनी आखिरत के साथ ज्यादती करता है, वो अपनी कब्र के साथ ज्यादती करता है। इसना वतवासौ बिस्सब्र, और जो फिर ज्यादती होने पर अगर कोई सब्र कर लेता है, आप हक कहोगे, अगर चोर को चोर कहोगे, तुम्हें वो चोर तकलीफ दे, फिर उस चोर से अल्लाह इंतकाम लेगा, फिर उस चोर से। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के बारे में आता है, उसके पास एक आदमी आया, आकर कहने लगा मैं तुम्हारी माँ के साथ निकाह करना चाहता हूं। इमाम साहब ने गुस्सा नहीं किया, इमाम साहब ने कहा मेरी माँ अक्लमंद है, मेरी माँ आज़ाद है, मैं जाके उससे पूछता हूँ, अगर वो राजी है तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो इमाम साहब ने जैसे ही उससे मुंह फेरा, उसकी तरफ पीठ की, और वो आदमी वहीं फटका, और उसके पेट के अंदर कोई दर्द उठा और गिरा, वहीं मर गया। तो इमाम साहब ने कहा मेरा सब्र इसको लड़ गया,
میرا صبر اس کو لڑ گیا، اس نے میرے اوپر طنز کی، اس نے میری بےزتی کی، میں نے صبر کیا، میرے اللہ نے میرا بدلہ لیا، میرا صبر اس کو لڑ گیا۔ ہاں تو جب تم اللہ کے لیے صبر کر لو گے نا، پھر تمہارا صبر اس کو لڑے گا۔ اور وہ دیر کیوں کرتا ہے کبھی لڑنے میں صبر؟ اس لیے کہ ہم جلد بازی کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تو ڈھیل دیتا ہے کہ اے اور پھنسے، اے اور پھنسے، اے اور پھنسے، سمجھ گئے نا؟ تو اس لیے یہ یاد رکھ لو، جو ناحق ہوگا وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ وہ یہ کہے کہ میں جیت گیا، نہیں ہو سکتا۔ یزید جیت کر بھی ہار گیا، حسین ہار کر بھی جیت گیا۔ ایسا ہوا کہ نہیں ہوا؟ یزید جیت کر بھی ہار گیا، حسین ہار کر بھی جیت گیا۔ اگر تم ہار جاؤ اور پھر تم جیت جاؤ، بات نہیں ہے سمجھ میں؟ میں کل بات کر رہا تھا، میں نے کہا یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ مولوی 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 ایسے ہیں، صبر کرو صبر کرو، آنکھیں بند ہونے دو، پھر تمہیں بتائیں گے کہ مولویوں کی عزت کیا ہے۔ جب اللہ اعلان کرے گا ایک عالم مفتی 70 آدمی جنت میں لے جائے، اور جب اللہ اعلان کرے گا ایک حافظ 10 آدمی جنت میں لے جائے، جب اللہ اعلان کرے گا ایک شہید 70 آدمی جنت میں لے جائے، اور پھر اللہ جب اعلان کرے گا یہ مومن فلاں کی سفارش کرے، پھر تمہیں پتہ لگے گا۔ آج سیاست کی باتوں میں آ کر علماء کو گالیاں دینے والوں، جب میدان محشر میں یہ آوازیں لگے گی نا کہ حافظ قرآن 10 آدمی جنت میں لے جائے، پھر تمہارے لیڈر کا بھی پتہ لگے گا، میرے لیڈر کا بھی پتہ لگے گا۔ میرا لیڈر حافظ قرآن بھی ہے، عالم بھی ہے، اور نیک بھی ہے، امام بھی ہے۔ اللہ کہے گا تو 10 بھی لے جا، تو 70 بھی لے جا، کیونکہ تو عالم بھی ہے، تو حافظ بھی ہے۔ اور تم اپنے لیڈر کے لیے تم نہیں کہہ سکتے کہ وہ 10 آدمی جنت میں لے جائے گا۔ میں پکی ٹھکی کتاب سے اعلان کرتا ہوں کہ حافظ قرآن، حدیث میں ہے جو حافظ قرآن ہے وہ جنت میں کتنے آدمی لے جائے گا؟ 10 آدمی، جو جن کے اوپر جہنم واجب ہے۔ جو عالم ہے شہید ہے وہ کتنے لے جائے گا؟ 70 آدمی کو وہ پیش آتے ہیں۔ اب تم بتا دو کہ تمہارے لیڈر کتنے لے جائیں گے؟ میں کہہ سکتا ہوں نا، کیونکہ ہمارے جو لیڈر ہیں وہ کون ہیں؟ علماء ہیں۔ ہم علماء کو مانتے ہیں، ہم ان کے پیچھے چلتے ہیں جو جنت کے وارث ہیں۔ العلماء ورثۃ الانبیاء، العلماء ورثۃ الانبیاء، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء۔ اللہ نے کہا میں گارنٹی دیتا ہوں، اللہ نے کیا کہا؟ میں اللہ گارنٹی دیتا ہوں کہ عالم مجھ سے زیادہ ڈرتے ہیں۔ اللہ نے کہا میں گارنٹی دیتا ہوں عالم مجھ سے زیادہ ڈرتے ہیں۔ جتنے عالم اللہ سے ڈرتے ہیں اتنا عام آدمی نہیں ڈرتا، کیونکہ قرآن میں اللہ کہتا ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء۔ میرے بندوں میں سے بندے تو سب ہو گئے، اللہ کہتا ہے میرے بندوں میں سے جو مجھ سے زیادہ ڈرنے والے ہیں وہ علماء ہیں، جو مجھ سے زیادہ ڈرنے والے ہیں وہ علماء ہیں۔ العلماء ورثۃ الانبیاء، میرے نبی کے وارث کون ہیں؟ کچھ تو سوچو یار، کچھ تو اپنا ایمان بناؤ۔ علماء کو باتیں کرتے ہو، علماء کی پیٹھ پیچھے گلا غیبت کرتے ہو، حفاظ کے بارے میں باتیں کرتے ہو، کچھ تو سوچو، اپنی آخرت سوچو، اپنی قبر سوچو۔ دنیا کی باتیں، دنیا کی سیاست کو چھوڑو، یہ بدبودار چیزیں ہیں، تم آخرت کو پکڑو کہ یہ آخرت میں کام آنے والے ہیں۔ میں تمہیں گارنٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں، حدیث کے اندر ہے ایک عالم بے نمازی ہوگا، ایک عالم بے نمازی ہوگا، ایک عالم گناہگار ہوگا، وہ بد کردار ہوگا، لیکن اللہ اس کو ایک سائٹ پہ بلا لیں گے، ادھر آؤ، میں جانتا ہوں کہ تم گناہگار ہو، میں جانتا ہوں کہ تم بد اخلاق ہو، میں جانتا ہوں کہ تم بد کردار ہو، لیکن تمہارے دل کے اندر میرا قرآن ہے، تمہارے سینے کے اندر میرا قرآن ہے، تمہارے دل اور سینے کے اندر میرا علم ہے، رسول اللہ کی حدیث ہے۔ میں نے یہ علم اس لیے نہیں رکھا تھا کہ میں اس کو جلاؤں، یہ میں نے قرآن تیرے سینے میں اس لیے نہیں رکھا تھا کہ اس کو جلاؤں۔ اللہ اس کو کہیں کہ جا میں نے تجھے معاف کر دیا، اس علم کی وجہ سے میں نے تجھے معاف کر دیا۔ عالم حافظ قرآن کے معاف ہونے کے چانسز ہیں، اس لیے کہ اس کے سینے میں قرآن ہے، اس لیے کہ اس کے سینے میں علم ہے۔ تم اپنے چانسز بتاؤ، تم کس چیز کو پیش کر کے تم معافی چاہو گے؟ تم اللہ کے ہاں اللہ کی مغفرت عام ہے، یہ حدیثیں اس لیے میں کبھی بیان نہیں کرتا، لوگ یہ نہ کہ یہ اپنے لیے کہہ رہا ہے، یقین کرو اس لیے ہم بیان نہیں کر سکتے، لیکن آج پتہ نہیں کیسے میں بیان کر گیا، سمجھ گئے نا؟ تو اللہ کہہ دے گا کہ اس کے سینے میں نے قرآن رکھا، اس کے سینے میں نے علم رکھا، محمد رسول اللہ کا علم اس کے سینے میں ہے، میں اللہ کا قرآن اس کے سینے میں ہے، یہ بد کردار ہے، بد عمل ہے، لیکن اس کی برکت سے میں اس کو معاف کرتا ہوں۔ تمہارے پاس کیا ہوگا جو تم پیش کرو گے؟ تو اس لیے اپنے آپ کو نیک بناؤ، اپنے آپ کو نیک بناؤ، اور اللہ کے لیے اپنے آپ کو ایک بناؤ، نیک ہو جاؤ اور سب مسلمان ایک ہو جاؤ، پھر کامیابی ہی کامیابی ہے۔ اگر ہم نیک نہ ہوئے، ہم ایک نہ ہوئے، ہم ناکام ہو جائیں۔ تو اس لیے 4 شرطیں ہیں، ایمان والے ہو جاؤ، نیک عمل کرو، حق بات کہو، سچ بات کہو، تکلیف آ جائے صبر کرو، اللہ تمہارے ساتھ۔ اگر صبر نہیں کرو گے پھر اللہ تمہارا ساتھ نہیں دے گا، اللہ کا ساتھ لینا، ان اللہ مع الصابرین، اللہ کہتا ہے صبر والوں کے ساتھ ہوں۔
جو میرے لیے روزہ رکھتا ہے میں اس کے ساتھ ہوں. روزے کی جزا اللہ کہتا ہے میں خود ہوں, کیونکہ روزے میں صبر ہے, روزہ صبر سکھاتا ہے. تو اس لیے بھائی جتنے اللہ کے راستے میں چلنے والے لوگ ہیں یہ جب صبر کرتے ہیں اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے.